بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 11 सबक कुरान मुमियुल 11 सबक मीम साकिन के अहकाम मीम साकिन वाला हुकुम अहकाम का साबित मीम साकिन वाला नन सबक आम सामने के मीम साकिन वाला अहकाम निजान मीम साकिन वाला आम तक वाला लगा ग्रान मीम साकिन वाला मु अहकाम येलो मीम साकिन अरबी हुरूफ लिहाज सरात हुरूफ तहज्जुद लिहाज सरात की हुकुम अहकाम वो की हुकुम के यानी हालाती वो गदरे हालात या दरे अहकाम वो पहला हालाती दावा sekala mime sakin da bad mim rashi nuzoga idgham ka mime sakin da bad baragla nuzoga ikhfa ka ikhfa tarika mukhayyat se ikhfa la mim ki sekala te ikhfa ke mudashan ikhfa ke nizgir ka milawi na ki nizgir je dura kari bishi se bas milawi do di khatra we khud se milaw nashi andaz mime sakin ki ikhfa gunna khla kigi aur ikhfa aur ke kigi jishwaga नरम मीम साकिन अहकाम दिन अलावा और मीम अलावा सूरा हुरूफ मीम साकिन द बाद रावलो लोग कैसे की इजहार बस मीम साकिन रोजे के नन सवाल दारे च नूने साकिन और तनवीन के अहकाम बस द्वाशर यो नूने साकिन बर्श तनवीन नूने साकिन तनवीन बोशर वाला मुआक्काम बोले हो क्या यस सर असल अहकाम तो नूने साकिन वाला है तुझी वाला है नूने साकिन तुझी वाला है नूने साकिन वाला अहकाम दी वो सवाल है खैर आम सीधा तनवीनी और सवाल जमा का तनवीनी दिवजना जमा का सादी तनवीन तारीख को मुकर्रर व तनवीन के यो नूने जायदा यो नूने साकिना जायदा मौजूद है बस दिवजना असल के तनवीन वाला अहकाम नहीं तनवीन के नून मौजूद है ये वाला अहकाम है मसलन बानु जबर बन कोलोगा हां बन बानु बन देवर के नून साकिन देगा ना रे बन दस लिखा से बन दो जबर बन कोलोगे यो नून साकिना वर के बस दिवजना नून साकिन के बाद से रावलो दिवाला अहकाम तनवीन वाले आ फिर की बस नंसे तरह से तनवीन निकाली है बस अहकाम नून साकिन तनवीन वाला नहीं दिवजना तनवीन में समर करे तनवीन के जो नून साकिना जायदा मौजूद है बस तनवीन में पढ़ो यस सर ये जो नून साकिन और तनवीन के अहकाम टोटल सुकून दी संगे नून साकिन वाला हो सो नून साकिन वाला सो नून साकिन वाला तनवीन वाला सालो देखिए पहला तो जाओ इजहार हां इजहार तसे इजहार बयान इदगाम दरियाम इकलाब बेमा मानावर इकलाब या इकलाब या आखिरी इख्फा आखिरी इजहार माना मीम साकिन की खले इजहार यानी जाहिर का वाला यानी मीम जाहिर का दासे कितने जाहिर का नून जाहिर का नून अशकार का नून वाज़ेह दिया संगे नून दे अगते दिया निदरियल शे नून साकिन के इजहार विश्वा कर या से इदगाम माना तो खैरा इदगाम माना तो सट वाला महदा खबर सट वाला महदा इजहार के तो का नून साकिन मखवाना तक हुकुम रगलवी जेत और नबसा यानी इदगाम के वक्त बस सट वाला हर्फ मखवाला हर्फ तनावसर की तफसीर से इदगाम त्रियाम के इकलाब माना तब्दीली इब्दाल इकलाब माने ने पता लगी नून साकिन बदल का इकलाब मीम के नाव इकलाब इब्दाल मीम के नाव नून के नून साकिन या तनवीन की तसे के वजह से इकलाब की वजह से इकलाब के बाद तब्दीली ना वाले इजहार की तब्दीली ना रहा से कहो नून जाहिर का तसे के नून बला तवरना बस इकलाब के सपोर्ट नून बदल का जैसे कि बदल का मीम के बदल शी यानी नून को जब चलशी वर्ग ने मीम कुरान के वर्ग ने मीम में पास नहीं लिखा है आम
نون په دې سریا دې دریا شي تبدیلی اقلاب ابدال دا څنګه مخکې سره اخفا څه شي اخفا معنا فعلیه به ساکن اخفا معنا څه چوپانا پټول څنګه پر غزه کې مومین پټول دا څنګه څه شي پټه نون څه شي پټه دا دوا سبق دي اظهار او ادغام یو سبق یې لري او اقلاب او اخفا بس مو یا ټول یو سبق دي تور پلان نه دی خب پہلا خواشه څه اظهار معنا مزداش و ادغام معنا مزداش و اقلاب معنا مزداش و اخفا معنا مزداش او دا مزداش جمله ساکن کې د څلور احکام دي راځه په ځای شو او سوال دار څه اظهار کلا کی لکه مومن په بر کې څه میم کې ادغام کلا کیږي میم کې اخفا کلا کیږي میم کې اظهار کلا کیږي انده سوال دار جمله ساکن یا تنوین کې اظهار کلا اظهار معنا متوازی جمله ظاهر کلا نون ساکن یا تنوین د بازار شي حروف حرفی بس څنګه اظهار کې یعنی نون ساکن د بعد تک کسا نون ساکن د بعد څه راوړو او څه شي کا حروف حل کی وی فورا څنګه مثلا مثال شکر کی شاباش منهم نون ساکن دے گانا رے نون ساکن بس چلا دے ہاں حروف حل کی کسا مسنون کی جگہ سویا منهم ہاں تنوین والا مثال پر شکر کی یہ تنوین والا مثال مثلا آخر رسولون امین رسولون لون تنوین دے گا نا رے اوز داخل لون بیو اخفاو کن څه شی وکړو تنوین خو راغلی راغلی که نه دا لون ما کسه دا دو زبر دو زیر دو پیش بکسه دو زبر دو زیر دو پیش دا بعد څه شی راغلی حمزه لے که نه رے امین حمزه لے بس فوراً چیه رسولون امین رسولون ولی ستامین دو باید حمزه را آقا ٹھیک شو اظهار ازار شو خدا سے کہ بھی اصوا احکام خیلی دی اضافی غازنم تصداق بیامی احمدی تقرار کو لازم کہنے سے اظہار سے کرا کرے نو یتو شروع کا توجہ کا پہلا دا صدری مقاد خیلی دی پہلا دا نون ساکن اور تنوین پر کوئی حرکت نہ ہے ظاہری خبر ہے وہ پہلا شرط داویرو جو نون ساکن بھی قانون متحرک راغے نون من زبر راغے نو بیا دا کہتے ہوئے کہ پہلا شرط نزاش پہلا پرشت اظہار دفار دویان سے اظہار رکھی گئے نون ساکن تنوین کو تیسرے ادا کرے پونے پر رک جائے تو توقف نہ کرے کیونکہ اس سور میں تشدید وجود میں آ جائے گی یہ ذکر نون ساکن منے ترجیح رضا منهم ونه درگه کاوا درگه شاد جوڑی مثلا من جوڑی گا من سوا درگه من شاد جوڑی گا ڈائریکٹ بنا سے جوڑی گی شاد دیوا جی نے یہ سوا درگه میں ما درگه ما ڈائریکٹ کیا منهم کبھی درگه چاہیے سوا درگه من شاد جوڑ ٹھیک ہے دریم سورہ حکم دے نون ساکن تنوین اور حروف حلقے کے درمیان آواز منقطع نہ ہو یہ ذکرت میں نون ساکن کے بعد کوم حروف حلقے راغلی ری دغه ځکه مینس کی آواز کاټ نه کی مين وی بس بیا آواز کاټ آواز پر نه کاټه وای ځا آواز اوله ته دا کې نون ساکن کے اوله ځا کی جمع کے حروف حلقے راغلی حروف حلقے ورسه نه ځا کی اور په حل کې سنې نه به اظهار یا هیڅ پته نه لګي چې ما کې څه غلي بس دې واجب دي مېنس کې आवाज ختماوي نه ٹھیک شو اظهار زاشه اظهار اور کیږي چې کلا نون ساکن یې زمين په شروع شي بس درې نکات مو خیال چې زړه پر درې نکات ضروري پہلا نقطه نون ساکن دویمه نقطه ودارے کے بارے میں نون باندې ودارے کې نه درېمه نقطه आवाज مېنس کې نه وره ٹھیک شو گا یس سر دویم ادغام دانو شو ادغام آسان دی آسان دے گا یس سر بخیر یس سر آسان دی یس سر دویم ادغام کلا کی گی چکلا نون ساکن یا
تنوین دبا چه راشی؟ چه راشی؟ یعملون چه شری؟ یا رامین ठीक है छोटे गिरी यार मालूम से माना नहीं सर यार मालूम से तक ही रचा मैं करूँ या रामी उलाओ नू बस में साकिन ये तमीज़ तो बदल से चला गया कानून में साकिन ये तमीज़ तो बाद यार मालूम के चीज़ है रखा ले रे फौरन जोगा वो शाद है दार रा और लॉम सुकून दे रा और लॉम रा और कानून में साकिन ये तमीज़ तो बाद रा और लॉम रखा दे तो दाबा बेखोना इधराम बाके वो बेखोना مثلا سبب ايه مر ربهم مر ولا كده ولا بورجي بس ملتونك مل شو ده يكون نون ميم ما كسبراكي يعني نون के बाद नून पर लाम और नौजी नून पर रात और नौजी हो होना सना बगैर होना नून सुकून दी यारे मीम दे वाव दे नून ऐसा लोट के नून सुकून दी यामून हाँ यामून ठीक है हाँ यामून के सुकून के यामून से क्या ना इसके ओके जिसे मारा नहीं सर या नून नी वाव के से क्या लगे उधर के बखोना क्या मस من يقول يا راشد سوكا ادغام بقى وقلنا بس ادغام بوصل ادغام باغنا ادغام بيغنا لا مراكي بيغنا نور تالوركي ادغام زاشو ما كيف شباب شو ادغام زاندي نون ساكن या तन्वीन दबात शेराशी मीम दबात बारा हुआ चिकिदु इख्फा किदा सोचो कि किरात नशी मीम दबात इख्फा किदा नून दबात राशी या तन्वीन दबात राशी इतला नून में बलाशी مثلا नहीं यो मिसाल नहीं होना होता من بعضنا يعني من بعضنا إذا دامنك ميم جैसे ميم يعني نور का सफर ميم के बाद आती ميم بعد زاش yes sir أقول له سلام يا خلاص يا ترى إخفاء وصارش بقى yes sir نون ساكن يا تنوين بعد और बिहार के रानशी يسألون النشي أمر النشي وسلكا إخفاء المثال شكرا کی شاب مثلا ये कैसे إخفاء أنتم أصلا شو yes sir بس نو ساكن تنوين الأحكام داشو yes sir ساكن تنوين के सो अहकाम दी उनको दे चलो इधराम से दे तागल हाथ इज़हार से दे नूना इकलात से दे नून के फाजी नूना पटका नूना वाला जोड़ा का देखो या इज़हार क्या लगेगी नूने साकिन या तन्वीन के बाद शेराशे हाँ इदगाम क्या लगेगी नूने साकिन या तन्वीन के बाद हुरूफ यार मालूम रशो नूने साकिन या तन्वीन के बाद बारह शब्द की इकलाब इख्फा क्या लगेगी नूने साकिन या तन्वीन के बाद न हुरूफ हल्की भी Zor badishu shpegul bihar bishu che यार मालूम जोरे che और योर के पास 13 हरूफ न बस थोड़ा badishu 15 का थोड़ा badishu 15 बस इधर से ऐसे से मजबूत है हमारा देखो 15 हरूफ badishu थोड़ा badishu 15 हरूफ से करा रहा हूँ
بیا فورن څه وکړه اسانه شو بیا 12 سبق هم ویل ورکې تیرو ورکې هم ویل ٹھیک دی 13 سبق ورکې هم وشو بیا بیا لکه چې کړه په کلوري ځافي ورکې څه شي نو نور خلاص ورکې وشو ٹھیک دی